आदाब नाज़रीन। ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, साइबराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, मलकाजगिरी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, ये तीन कॉरपोरेशन बनाए बाद से एक एक्शन प्लान शुरू किया गया था जो 90 डेज के लिए बनाया गया, जिसके तहत जीएचएमसी की जानिब से जो पेंडिंग काम बाकी हैं उसे पूरा किया जाए, यानी कि ज़ेर अल्तवा जो काम बाकी थे उन्हें तकमील करना और प्रॉपर्टी टैक्स जो बड़े पैमाने पर कई सालों से बाकी थे उसकी वसूली वन टाइम सेटलमेंट के तौर पर की जाना था। वन टाइम सेटलमेंट के तौर पर 2500 करोड़ रुपए इन तीनों कॉरपोरेशन से वसूल किए गए, जो सबसे बड़ी रकम वसूल हुई है। 90 डेज के एक्शन प्लान का हिस्सा रहा। यहां तक ये बात जीएचएमसी की समझ में आती है, लेकिन एक्शन प्लान का जो दूसरा हिस्सा है, जो दूसरा पहलू है कि नाजायज कब्जों को बर्खास्त करना या फिर फुटपाथ पर नाजायज कब्जों को बर्खास्त करना, सरकारी अराजियात पर काबिजीन को हटाना, इसका जो एक्शन है जिसे बुलडोजर एक्शन कहा जाता है, ये एक ना समझने वाली बात है और यह हरकत इंतहाई बेरोजगार करने के मुमासिल है, करोड़ों रुपए के नुकसानात पहुंचाने के बराबर है। शास्त्रीपुरम में पार्क पर खुली जमीन पर नाजायज कब्जे की इमारतों को गिराया गया हाइड्रा की मदद से, जीएचएमसी की जानिब से। जब तक फाउंडेशन पड़ा, जीएचएमसी क्यों खामोश थी? एक स्लैब, दो स्लैब, 5 स्लैब पड़ गए, लाखों रुपए का लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर दिया। उस पार्क की तस्वीर हम आपको बता रहे हैं, देख सकते हैं आप। इतनी बड़ी इमारत ठहर जाने तक जीएचएमसी और हाइड्रा के ओहदेदार खामोश कैसा रहे? नाजायज कब्जों को बर्खास्त करने की मुहिम शुरू की गई। उसके बाद फिर अब फुटपाथ के पर कब्जे, शेड्स आगे निकालने के नाम पर कब्जे, उसकी हम तस्वीर आपको बताते हैं। ये आप देख सकते हैं किस किस्म के शेड्स को तोड़ के गिराया जा रहा है। शहर हैदराबाद का ऐसा कोई इलाका बाकी नहीं है, चाहे वो मलकाजगिरी हो, साइबराबाद हो, हैदराबाद हो, जुबली हिल्स, बंजारा हिल्स, मासाब टैंक, सिकंदराबाद हो, या फिर आप बोइनपल्ली परेड रोड के इलाके में जाइए, या फिर आप साउथ जोन के चार मीनार के अतराफ व अकनाफ के इलाकों में आप जाके देखिए। चार मीनार से शमशाबाद तक भी आप देखें, इस किस्म के शेड्स बाहर निकाले जाते हैं, लेकिन बल्दिया खामोश रहती है। बल्दिया के ओहदेदार जाते हैं, क्या मामला करते नहीं मालूम, क्या लेते नहीं मालूम, क्या नोटिस देते, क्या वार्निंग देते, लेकिन कोई असर नहीं देखा जाता। ट्रैफिक पुलिस सायरन बजाते हुए निकलती है, सामान उठा के ले जाते हैं, फिर किसी लीडर की आमद होती है और पुलिस स्टेशन से वो सामान वापस कर दिया है। ये आंख मुचोली बिल्ली चूहे का खेल सालों से चलते आ रहा है, हर बार यही होते आया है। लेकिन 90 दिन के एक्शन प्लान में जीएचएमसी का यह दावा है कि उन्होंने 800 ऐसे नाजायज कब्जों को बर्खास्त किया है, जिसमें से 400 से ज्यादा इलीगल थे और 500 के करीब लीगल, लेकिन जो है उन्हें आगे तक शेड्स निकाले गए थे और किसी और दूसरे वजूहात की वजह से उन्हें तोड़ा गया, उन्हें गिराया गया, हटाने की कोशिश की गई। इसी तरीके के वाकया एक दिन में हफ्ते के रोज भी पेश आया, जहां मुर्गा चौक, महबूब चौक जिसे कहते हैं, उसके अतराफ इस तरीके के वाकयात पेश किए गए। ये देखिए आप, एक इस किस्म के डब्बों को तोड़ा गया। गोलकुंडा, शमशाबाद, खैरताबाद, महबूब चौक, अफजलगंज, पुराने पुल के इलाकों में, शेख पेट के अलावा टोली चौकी की तरफ में इस तरीके के डब्बों को एक मुहिम के तहत निकल कर तोड़े गए। ये आप तमाम डब्बे आप देख सकते हैं किस तरीके से इसमें कोई एक तबके के लोगों का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, हर तबके का शख्स यहाँ पर कारोबार करता है। ज्यादा अक़लियती अफराद काम करते हैं जो छोटा सा रोजगार करते हैं, कमाते हैं और इस तरीके से काम करते हैं, लेकिन बगैर किसी इत्तला के, बगैर किसी नोटिस दिए के
صبح کے اولین وقتوں میں آ کر ان تمام علاقوں میں توڑن تاڑی کا کام کیا گیا. ہائیڈرا کے لے کر بلڈوزرز کو لے کر مقامی پولیس اور پھر بلدیہ کے عہدیدار نہ اطلاع دیے، نہ سامان ہٹانے کی مہلت دیے اور نہ ان کے لیے دوسرے مقام پر انہیں منتقل کیا گیا. سیدھے سیدھے آئے اور اس طریقے سے لاکھوں کروڑوں روپے کے املاک کو نقصان پہنچا دیا ناجائز قبضوں کے نام پر. غریبوں پر ریونت ریڈی حکومت اور حیدرآباد کی بلدیہ کا یہ ظلم آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے گرائے جا رہے ہیں. کاروبار مسمار کر دیے گئے، املاک توڑ دیے گئے، بے روزگار بنا دیا گیا. 800 ناجائز قبضوں کو برخاست کرنے کی جہاں جے ایچ ایم سی دعویٰ کر رہی ہے، وہیں پر ہر خاندان سے تقریباً 5 سے 6 افراد پلتے ہیں. 800 کو اگر آپ 5 سے کریں تو 4000 لوگوں کا روزگار، 4000 لوگوں کے کھانے پینے کا انتظام ایک دن کے اندر بلدیہ کی جانب سے برخاست کر دیا گیا ہے. ان کے گھروں میں چولہے نہیں سل گئے ہیں. آخر کار حکومت اور بلدیہ کس طریقے سے شہر کو ترقی دینا چاہتی ہے؟ کیا روزگار ختم کر کے ترقی دے گی؟ کیا لوگوں کو بھوکے رکھ کر ترقی دے گی؟ بے روزگار بنا کر شہر کو خوبصورت اور ترقی دینے کی بات کی جائے گی؟ یہ املاک جب ٹوٹے ہیں تو پھر انہیں دوسری طرف منتقل کیوں نہیں کیا گیا جہاں پر سرکاری اراضیات خالی پڑے ہوئے ہیں؟ سیاسی لیڈرز شامل ہو جاتے ہیں، نعرے بازی ہوتی ہے، دھکم پیل ہوتی ہے، پولیس کے ساتھ مین ہینڈلنگ ہوتی ہے اور بعد میں پھر وہی علاقوں میں مضبوط طریقے سے نیا اسٹرکچر بناتے ہوئے نئے دکانات لگا دیے جاتے ہیں. تو پھر گورنمنٹ کا ایکشن، پولیٹیکل پارٹیز کا ریئیکشن، یہی سلسلہ ہوا. بیچ میں نقصان کس کا ہوا؟ صرف غریب کا ہوا. حکومت توڑنے کا دعویٰ کرتے ہوئے شاباشی حاصل کر لی، سیاسی جماعتیں اسے واپس بسا کر عوام کے دلوں میں اپنا مقام بنانے میں کامیابی حاصل کر لی، لیکن نقصان ہوا صرف غریب کا. مال گیا، سامان گیا غریب کا، قرضدار ہوا غریب انسان. بلدیہ توڑ کر حکومت کی شاباشی لے لی، سیاسی جماعتوں کے لیڈر واپس دکانیں بنا کر حکومت کے خلاف، بلدیہ کے خلاف دوبارہ اسٹرکچرز کھڑے کرتے ہوئے عوام کو خوشندی حاصل کر دیا اور عوام کے دلوں میں محبت بنا لی. لیکن یہ نقصان کا معاوضہ کون ادا کرے گا؟ 2 دن سے چولہے نہیں سل گئے گھروں میں، اس کی ادائی کیسا ہوگی؟ یہ تمام چیزیں جو ٹوٹی ہے، یہ اس کے قرضے کون دیں گے؟ یہ پیسہ کہاں سے واپس لا کر یہ لوگ اپنے کاروبار بنائیں گے؟ یہ بلڈوزر کی سیاست، بلڈوزر کا ظلم تلنگانہ میں بڑھتے جا رہا ہے. ریونت ریڈی نہیں، بلڈوزر ریڈی بن گئے ہیں تلنگانہ کی عوام کے لیے. بلند بانگ دعوے کیرلا میں جا کر کرتے ہیں، بلند بانگ دعوے دلی میں جا کر کرتے ہیں، امریکہ میں جا کے تلنگانہ کی ترقی کی بات کرتے ہیں، موسی ریور کی ترقی کی بات کرتے ہیں. لیکن بلڈوزر ریڈی شہر کے اندر اس طریقے سے عوام کو انتہائی بے روزگار بناتے ہوئے بلدیہ کے تحت ظلم کی انتہا کرتے جا رہے ہیں. آخر اس کا جواب کیا ہے؟ آخر حکومت کا یہ ظلم غریب پر کب تک چلتا رہے؟